साहिल वॉइस के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि अरब के अंदर पहला मुशरिक शख्स कौन था और अरब के अंदर शिरक और बुत परस्ती का आगाज़ कैसे हुआ और अरब के अंदर बुत कहाँ से लाए गए थे और अरब के लोग बुत परस्ती से पहले कौन से दीन पर थे। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इन तमाम तर सवालात के जवाब जानने के लिए आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिज़ा फरमाइए। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, इस्लाम की इब्तिदा इस वक्त हुई जिस वक्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम की आमद के दरमियान 10 करन का फासला है और एक करन से मुराद 100 साल हैं। इस ज़माने के तमाम लोग मोमिन थे। फिर इसके बाद बुत परस्ती का आगाज़ हुआ, लेकिन तूफ़ान नूह अलैहिस्सलाम के बाद बुत परस्ती बिल्कुल ख़त्म हो गई थी। फिर इसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे किनान की नस्ल से एक शख्स नमरूद पैदा हुआ और उसने फिर लोगों को बुत परस्ती की तरफ बुलाया। लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला ने सरज़मीन मक्का में इस्लाम को आबाद व शाद रखा। नाज़रीन गिरामी, अंसाबुल अरबुल क़ुदमा का मसीह मुअल्लिफ लिखता है कि अहले अरब और तमाम सामी कौमें फितरती तौर पर मुवाहिद यानी एक खुदा पर यकीन रखती थीं और शिर्क व बुत परस्ती का रिवाज बाद में हुआ। ख़ास अरब के मुतालिक काफ़ी तहकीकात हो चुकी हैं कि अरब की तमाम इबादतें तौहीद से मुतशर्रे थीं और अरब अयाम जाहलियत में इराक़ की कौम अशूरा और अबीसीना के हबशियों से घिरे हुए थे और ये सब कौमें इस ज़माने में बुत परस्त हो चुकी थीं और अरब के चूँकि हिंदुस्तान के साथ भी तिजारती ताल्लुकात थे और हिंदुस्तान में भी बुत परस्ती उस ज़माने में उरूज पर थी। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, जहालियत की आखिरी सदियों में अरब का कदीम मजहबी तमद्दुन जो कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए से उनको मिला था बिल्कुल मिट चुका था। अब अहले अरब दूसरी कौमों से मुतासिर होना शुरू हुए। चुनाचे वो जिस मुल्क में तिजारती अगराज से जाते और वहाँ किसी बुत की अजीम शान इबादत का तज़किरा सुनते तो अगर मुमकिन होता तो उसी बुत को मक्का में उठा कर ले आते। अगर ऐसा ना हो पाता तो उस जैसा बुत वापस आकर बना लेते थे। अलबत्ता मुरब्बी जीन बुत परस्ती में सबसे ज़्यादा मशहूर नाम सरदार अमर बिन लही का है। चुनाचे सरदार अमर बिन लही बिन हारिस बिन इमरा उल कैस बिन सालबा से था। अमर बिन लही कबीला खुजा का सरदार था और ये शख्स क़यामत का मुनकिर था और एक काहिन शख्स था। चुनाचे इसने अपनी कौम खुजा के साथ मिलकर काबा शरीफ पर हमला किया। चुनाचे इसकी लड़ाई कबीला जुरम के साथ हुई जिसमें कबीला बनी जुरम को शिकस्त हुई। इस तरह से इसने कौम जुरम को शहर बदर करके काबा शरीफ की खिदमत अपने जिम्मे ले ली थी। और इब्ने इसहाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने बयान किया है कि यही वो पहला शख्स था जिसने हरम में बुतों को दाखिल किया था और लोगों को उनकी पूजा पर उभारा था। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से तलबिया के अल्फाज ये थे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक। यहाँ तक कि अमर बिन लही जब ये तलबिया पढ़ रहा था तो शैतान एक बुजुर्ग सूरत बनकर इसका साथी बन गया और तलबिया कहने लगा। जब अमर बिन लही ने लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक कहा तो बुजुर्ग सूरत शैतान ने इजाफा किया, इल्ला शरीकन हुआ लक। अमर ने इसका इनकार किया और कहा, वमा हाजा, कि ये क्या है। इस पर बुजुर्ग सूरत शैतान ने कहा कि यूं कहो यानी वो तेरा शरीक जो तेरी मिल्कियत का मालिक है, क्योंकि इसके कहने में कोई मुजायका नहीं। फिर अमर बिन लही ने यही कहा और अरब का तरीका तलबिया के अंदर यही बन गया। इस तरह से सरदार अमर बिन लही ने तलबिया के अंदर सबसे पहले शिरक को डाला था। चुनाचे इसके बारे में बुखारी शरीफ में हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं अमर बिन लही खुजाई को देख रहा हूँ कि इसकी आंतों को आग की गहराइयों में खींचा जा रहा है, क्योंकि इसने बुतों के नाम पर जानवरों को छोड़ा था। और एक रिवायत में इन अल्फाज का जिक्र है कि यही वो पहला शख्स था जिसने दीन इब्राहिमी के अंदर
تغیر و تبدل کیا تھا۔ چنانچہ سردار عمر بن لہی نے بتوں کو دوسرے ملکوں سے منگوایا اور اپنے اثر اور طاقت کے ذریعے سے عرب لوگوں کو بتوں کی پرستش پر ابھارا۔ چنانچہ جن بتوں کو لایا گیا تھا ان میں سے سب سے زیادہ عظمت اور شان حبل کی تھی۔ اس کو صنم اکبر بھی کہتے تھے۔ اس کی حیت ایک تنو مند فربا آدمی کی سی تھی، تانبے یا شیشے کا بنا ہوا تھا اور بڑی بڑی قربانیاں اس پر چڑھائی جاتی تھیں اور بغیر اس کی اجازت کے کسی اہم کام کی ابتدا نہیں کی جاتی تھی۔ چنانچہ اس بت کو سردار عمر بن لہی فینکیا یا اہل کنان سے لے کر آیا تھا، جیسے کہ عرب کی روایات خود اس بات کی شہادت دیتی ہیں کہ ارض بلقا سے اس بت کو عمر بن لہی عرب شریف کے اندر لایا تھا۔ اس کے علاوہ اصاف اور نائلہ کو بھی عمر بن لہی ارض بلقا سے لایا تھا۔ یہ دونوں بھی بڑے پائے کے بت تھے، ایک کی صورت عورت کی تھی اور دوسرے کی مرد کی۔ عمر نے ان دونوں کو بلقا سے لا کر چاہے زمزم کے قریب نصب کیا تھا، مگر اس کے بعد ایک کو صفا میں اور دوسرے کو مروہ میں لا کر رکھ دیا گیا۔ اس کے علاوہ یاغوث بت کو بھی سردار عمر بن لہی نے منگوایا تھا۔ یاغوث کی صورت شیر کی سی تھی اور ساحل جدہ سے مکہ مکرمہ میں لایا گیا تھا۔ چنانچہ جدہ کا مقام حبشیوں اور مصر سے حجاز میں آنے والوں کے لیے مسافروں کا اسٹیشن تھا، لہذا جب اس بت کو جدہ سے لایا گیا ہے تو یہ بت یا تو حبشہ سے آیا ہوگا یا پھر مصر سے آیا ہوگا۔ چنانچہ ان بتوں کے علاوہ ود بت کو بھی لایا گیا تھا۔ ود عجیب حیت کا بت تھا، عرب کے تمام بتوں میں اس کی شکل سب سے نرالی تھی۔ چنانچہ صاحب موجم البلدان لکھتے ہیں کہ یہ بت ایک بہت بڑے آدمی کی شکل کا تھا۔ اس کی پوشاک میں دو چادریں تھیں، ایک چادر کا تہبند پہنے ہوئے تھا اور ایک کو اوڑے ہوئے تھا۔ اوپر ایک تلوار تھی اور کندھے میں ایک کمان پڑی ہوئی تھی۔ سامنے ایک حربے میں جھنڈا ہوتا تھا اور ترکش میں تیر رہتے تھے۔ یہ سجدج فرعون مصر سے نہایت مشابہ ہے اور وہ اسی وجہ سے سوار ہو کر میدان جنگ میں جاتے تھے، لہذا قرین قیاس یہی ہے کہ اس بت کو مصر سے سردار عمر بن لہی لے کر آیا تھا۔ چنانچہ قبیلہ کلب ود کی پرستش کرتا تھا، جس کا مقام دومت الجندل تھا، اور بنی تمیم تین کے پرستار تھے، اور قبیلہ حذیل سوا کا اور مزہج اور قبائل یمن یاغوث کی پوجا کرتے تھے، اور مقام حمیر میں ذی القلع نظر کی عبادت کی جاتی تھی۔ ہمدان، یعوق اور بنی ثقیف شہر طائف میں لات کی پوجا کرتے تھے۔ قریش اور بنی کنانہ عزا کے پجاری تھے۔ اوس اور خزرج کے قبیلے منات کے پرستار تھے۔ اس طرح سے مختلف بتوں کی اہل عرب کے اندر مختلف قبیلے پوجا کیا کرتے تھے۔ ناظرین گرامی، بتوں کی پوجا کرتے کرتے اہل عرب قوم کا یہ حال ہو گیا تھا کہ وہ قوم نوح اور گزشتہ تمام امتوں کے مشابہ ہو گئے تھے۔ ان میں سے کچھ لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین پر باقی رہے اور خانہ کعبہ کی تولیت کی مدت جس پر خدا قابض رہے تھے 300 برس تھی۔ ان کی تولیت بڑی بدبختی کی تھی، یہاں تک کہ نبی کریم علیہ السلام کے اجداد میں سے کسا آئے اور انہوں نے ان سے جنگ کی اور سارے عرب سے ان سے جنگ کرنے کے لیے مدد مانگی اور خدا کے قبضے سے تولیت چھین لی، لیکن اہل عرب اس رسم بد سے جس کی عادت ان کو ڈال دی گئی تھی نہ لوٹ سکے۔